8 साल गुजर गए। ये साल 1823 था और शहर मोनतरुइल सुबरमर का छोटा सा सनती कस्बा। ये कस्बा अपनी काली खाल की सनत के लिए मशहूर था, मगर गुज़श्ता कुछ सालों से इसमें एक इंकलाब बर्पा हो चुका था। इस इंकलाब का मरकज़ और हीरो एक शख्स था जिसे सब मादाम मैडलिन के नाम से जानते थे। वो तकरीबन 57 साल के थे, संगले और एक पुरस्कार शख्सियत के मालिक। इन्होंने काली खाल की सनत में एक नया तरीक़ा ईजाद किया था जिससे मसनूआत का मयार बेहतर हो गया था और कीमतें कम हो गई थीं। इस ईजाद ने न सिर्फ इन्हें अमीर बना दिया था बल्कि पूरे कस्बे की तकदीर बदल दी थी। इन्होंने एक बड़ी फैक्ट्री कायम की जहां सैकड़ों लोगों को रोज़गार मिला। उनकी दियानत, मेहनत और हमदर्दी की वजह से पूरा कस्बा उनका एहतराम करता था। मादाम मैडलिन की शख्सियत पुरस्कार थी। वो सादा जिंदगी गुजारते, अकेले रहते और हमेशा दूसरों की मदद के लिए तैयार रहते। इन्होंने कस्बे में अस्पताल बनवाया, स्कूल कायम किया, गरीबों के लिए मकान तामीर कराए और हर ज़रूरतमंद की मदद की। एक दिन कस्बे के मेयर का इंतकाल हो गया। पूरे शहर ने एक ज़बान होकर मादाम मैडलिन को नया मेयर बनाने का फैसला किया। नहीं, मैं ये जिम्मेदारी नहीं ले सकता, मादाम मैडलिन ने इनकार किया। मगर अवाम ने इसरार जारी रखा। आखिरकार इन्हें मजबूरा ये उद्दा कबूल करना पड़ा। अब मादाम मैडलिन मेयर थे, मगर उनकी आजज़ी और सादगी में कोई फ़र्क नहीं आया। वो पहले की तरह फैक्ट्री चलाते, गरीबों की मदद करते और हर परेशान हाल इंसान की सुनते। उसे कस्बे में एक जवान औरत रहती थी जिसका नाम फांतीन था। वो इंतहाई खूबसूरत थी, सुनहरी बाल, चमकती आँखें और मासूम मुस्कुराहट। मगर किस्मत इस पर मेहरबान ना थी। पेरिस में एक अमीर नौजवान से मोहब्बत में पड़कर उसने एक बच्ची को जन्म दिया था, मगर वो नौजवान इसे छोड़कर चला गया था। फांतीन ने अपनी बेटी का नाम कौज़त रखा था। मुआशरे की रसोई से बचने के लिए फांतीन ने मोनतरुइल सुबरमर आकर पनाह ली थी। इसने अपनी छोटी सी बेटी को मोनफरमी के एक छोटे से होटल में थैलमाडस और इनकी बीवी के हवाले कर दिया था, जो कि अपने 2 बेटों और 2 बेटियों के साथ रहते थे। फांतीन हर माह थैलमाडस को ख़त लिखती और अपनी बेटी के लिए रकम भेजती। वो मादाम मैडलिन की फैक्ट्री में काम करती थी और मुश्किल से गुजारा करती थी, मगर उसकी सारी खुशियाँ उसके बेटी के तसव्वुर में समाई हुई थीं। फांतीन फैक्ट्री में खूब मेहनत करती थी, मगर इसकी खूबसूरती की वजह से दूसरी औरतें इससे जलने लगीं। इन्होंने ये पता लगा लिया कि फांतीन के एक बच्ची है और वो शादीशुदा नहीं है। एक दिन फैक्ट्री की निगरान ने फांतीन को बुला कर कहा, तुम्हें फैक्ट्री से निकाला जाता है। हमें तुम्हारी शर्मनाक जिंदगी के बारे में पता चल गया है। फांतीन ने इल्तिजा की, मैं माफ़ी मांगती हूँ, मुझे मेरी बेटी के लिए काम करने दीजिए। मगर निगरान ने इसकी एक ना सुनी। फांतीन को फैक्ट्री से निकाल दिया गया। अब फांतीन के पास रोज़गार का कोई ज़रिया नहीं था। वो थैलमाडस को ख़त लिखती रही और रकम भेजती रही, मगर अब इसके पास पैसे कमाने का कोई ज़रिया नहीं था। इसे थैलमाडस की तरफ से ख़त मिलते रहे जिनमें लिखा होता, कौज़त बीमार है, ज़्यादा रकम दरकार है, या सर्दियों के लिए नए कपड़े चाहिए, फौरी रकम भेजो। फांतीन परेशान हो गई। उसने अपने सुनहरी बाल बेच दिए, फिर इसने अपने 2 दंत बेच दिए। आखिरकार इसे अपना जिस्म बेचने पर मजबूर होना पड़ा। वो तवाइफ बन गई। एक सर्द रात में फांतीन सड़क पर खड़ी थी। एक शरीफ आदमी ने इसे देखा और गुस्ताखी की। फांतीन ने गुस्से में आकर इसके चेहरे पर थूक दिया। अचानक इंस्पेक्टर जाऊर वहां से गुजरे। वो पुलिस का एक सख्तगीर अफसर था जो हमेशा कानून की पाबंदी पर जोर देता था। तुमने एक शहरी के साथ गुस्ताखी की है, जाऊर ने गुस्से से कहा। तुम्हें गिरफ्तार किया जाता है। फांतीन ने गिड़गिड़ा कर कहा, मैंने सिर्फ अपना दिफा किया है, इसने मुझे छुआ था। मगर जाऊर ने एक ना सुनी। वो फांतीन को गिरफ्तार करके ले जाने लगा। इतने में मादाम मैडलिन वहां से गुजरे। इन्होंने फांतीन को पहचान लिया। क्या हवा है? मेयर ने पूछा। मैंने इस औरत को गिरफ्तार किया है, जाऊर ने फख्री अंदाज में कहा। उसने एक शहरी पर हमला किया है। फांतीन ने मेयर के सामने घुटने टेक दिए। मैं बेकसूर हूँ, मुझे छोड़ दीजिए। मादाम मैडलिन ने जाऊर से कहा, उसे छोड़ दो। मगर मेयर साहब, यह कानून के खिलाफ है, जाऊर ने एतराज़ किया। मैं कानून हूँ, मादाम मैडलिन ने ताकत से कहा। इसे छोड़ दो। जाऊर ने मजबूरा फांतीन को छोड़ दिया। मादाम मैडलिन ने फांतीन से पूछा, तुम्हें मैंने अपनी फैक्ट्री में काम दिया था, तुम यहाँ कैसे? फांतीन ने सारी कहानी सुनाई।
اس نے بتایا کہ کیسے اسے فیکٹری سے نکالا گیا، اسے اپنی بیٹی کے لیے رقم درکار تھی اور اسے مجبورہ یہ ذریعہ اختیار کرنا پڑا۔ مادام میڈلین کے دل پر چوٹ لگی۔ انہیں احساس ہوا کہ ان کی فیکٹری میں ہونے والی ایک چھوٹی سی بات نے اس عورت کی زندگی برباد کر دی ہے۔ تمہاری بیٹی کہاں ہے؟ انہوں نے پوچھا۔ مونوفرمی میں تھیلماڈس کے پاس، فانتین نے جواب دیا۔ مادام میڈلین نے فوری طور پر وعدہ کیا، تمہیں اب کوئی پریشانی نہیں ہوگی، میں تمہاری بیٹی کو واپس لاؤں گا، تمہارے تمام قرضے میں ادا کروں گا، تمہیں ایک اچھا مکان دوں گا۔ فانتین کے آنسو نکل آئے۔ اس نے میئر کے ہاتھ چومے۔ آخرکار اس کی دعائیں قبول ہو گئی تھیں۔ مادام میڈلین نے فانتین کو ایک اچھے اسپتال میں داخل کروایا کیونکہ وہ تب دق کا شکار ہو چکی تھی۔ انہوں نے فوری طور پر مونوفرمی کے لیے خط لکھا اور تھیلماڈس سے کوزت کو واپس بھیجنے کو کہا۔ انسپیکٹر ژاؤر اس واقعے کے بعد میئر پر شک کرنے لگا۔ اسے میئر کی طاقت اور اثر و رسوخ پسند نہیں تھی۔ وہ میئر کی ماضی کی تاریخ جاننا چاہتا تھا۔ ایک دن ژاؤر نے میئر کے پاس آ کر معافی مانگی۔ میئر صاحب، میں نے آپ کی عزت میں گستاخی کی تھی، میں معافی چاہتا ہوں۔ مادام میڈلین نے مسکرا کر کہا، سب بھول جاؤ، تم نے صرف اپنا فرض نبھایا تھا۔ مگر ژاؤر کی آنکھوں میں عجیب سی چمک تھی۔ وہ میئر کے چہرے کو غور سے دیکھ رہا تھا جیسے کوئی راز تلاش کر رہا ہو۔ اسے میئر کی شخصیت میں کچھ جانا پہچانا سا محسوس ہو رہا تھا۔ وہ کون تھا؟ کہاں سے آیا تھا؟ اس کا ماضی کیا تھا؟ ژاؤر نے فیصلہ کیا کہ وہ میئر مادام میڈلین کے راز سے پردہ اٹھا کر رہے گا۔ فانتین کا مرض بڑھتا جا رہا تھا۔ ڈاکٹروں نے بتایا کہ اب زیادہ دن نہیں ہیں۔ ایک دن فانتین نے مادام میڈلین سے التجا کی، میں اپنی بیٹی کو دیکھنا چاہتی ہوں، براہ کرم اسے میرے پاس لے آئے۔ مادام میڈلین نے وعدہ کیا، میں خود جا کر تمہاری بیٹی کو لے آؤں گا۔ انہوں نے فانتین کو بتایا کہ وہ مونوفرمی جا رہے ہیں اور 3 دن میں واپس آ جائیں گے۔ فانتین خوشی سے مسکرا دی۔ آخرکار وہ اپنی پیاری کوزت کو دیکھ پائے گی۔ مگر جب مادام میڈلین باہر نکلے تو ان کے سامنے انسپیکٹر ژاؤر کھڑا تھا۔ اس کے چہرے پر عجیب سی مسکراہٹ تھی۔ میئر صاحب، ژاؤر نے کہا، آپ کو گرفتار کیا جاتا ہے۔ مادام میڈلین حیران رہ گئے۔ کیوں؟ کس جرم میں؟ آپ درحقیقت جان والجان ہیں، ژاؤر نے فخری انداز میں کہا۔ ایک مفرور قیدی۔ آپ نے اپنی شناخت چھپائی ہے۔ مادام میڈلین کا چہرہ زرد پڑ گیا۔ 19 سال پرانا خوف پھر سے جاگ اٹھا۔ آپ غلطی پر ہیں، انہوں نے کہا۔ میں مادام میڈلین ہوں۔ نہیں، ژاؤر نے کہا، میں نے تصدیق کر لی ہے۔ 8 سال پہلے ایک جان والجان نامی قیدی کو رہا کیا گیا تھا۔ وہ غائب ہو گیا تھا۔ آپ وہی ہیں۔ مادام میڈلین نے دیکھا کہ اب انکار ممکن نہیں تھا، مگر ان کے ذہن میں فانتین کی تصویر ابھری جو اپنی بیٹی کا انتظار کر رہی تھی۔ مجھے 3 دن کی مہلت دیجیے، انہوں نے التجا کی۔ میں ایک معصوم بچی کو اس کی مرنے والی ماں کے پاس لے آؤں۔ ژاؤر نے قہقہا لگایا، تم سمجھتے ہو میں تمہیں جانے دوں گا؟ تم فرار ہو جاؤ گے۔ مادام میڈلین کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ میں واپس آؤں گا، میں قسم کھاتا ہوں۔ مگر ژاؤر نے انکار کر دیا۔ تب مادام میڈلین نے ایک فیصلہ کیا۔ انہوں نے ژاؤر کی طرف دیکھا اور کہا، تم سچ کہتے ہو، میں وہی جان والجان ہوں جسے تم تلاش کر رہے ہو۔ اختتام قسط دوم۔ اگلی قسط میں ہم دیکھیں گے کہ جان والجان کیسے اپنی شناخت ظاہر کرتے ہیں، فانتین کی موت ہوتی ہے اور کوزت کی نئی زندگی شروع ہوتی ہے۔